बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ में तकसीम सारा जो प्लान था नाकाम हो गया। जुडिशल रेफरेंस से गया है जुडिशल काउंसिल में, वो किस जज के खिलाफ है ये भी बताता हूँ। लेकिन दूसरी जानिब यह है कि अवामी असम्बली में जो गायब अफराद हैं उनकी छुट्टी का फैसला कर लिया गया है, और एक जज की छुट्टी और दूसरे जज की वापसी, और समझी की हाजिरी हो गई। फिर उनको वक्त भी दे दिया गया। ये समझी साहब कौन है, इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश का आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, समझी। ये समझी कौन है? ये एक ऐसे समझी हैं जो करप्शन के केसेस में मतलूब थे। इनको FIA, एंटी करप्शन सब बुला रही थी, लेकिन ये नहीं आ रहे थे। अब वो आ गए, तशरीफ ले आए हैं। और ये समझी किसके हैं? ये साबिक सिपा सालार बाजवा साहब के समझी हैं। इनका नाम है, नामी है साबिर मिठू। नाम से तो आप वाकिफ होंगे, बहुत नाम आया था पिछले दिन, लेकिन अब वो आ गए हैं और उन्होंने वक्त भी मांग लिया कि मुझे वक्त दिया जाए, मैं बाकायदा अपने इल्जामात का जवाब दूंगा उसकी सफाई में। तो उनको वक्त भी दे दिया गया। बहरहाल एक काम तो ये हो गया है, एक जज की छुट्टी और दूसरे जज की वापसी। पता ही चला है इस्लामाबाद से जो मुखबरी हुई है वो ये है कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट में काम बहुत है और काम सियासी मुकदमात पहले हो रहे हैं, दूसरे रह गए हैं, लिहाजा उसको ख़त्म करने के लिए एक मतलब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक सहूलत हासिल है कि वो किसी को भी 1 साल के लिए बुला सकते हैं। तो पता ही चला कि सरदार तारिक मसूद साहब को 1 साल के लिए बुलाया जा रहा है। अभी रिटायर हुए थे वो, और बड़े अच्छे जज हैं, उनके फैसले भी आपके सामने ही हैं। तो उनको बुलाया जा रहा है। ये होंगे 1 साल के लिए, लेकिन इनके तमाम इख्तियारात और तमाम फैसले एक रेगुलर जज की हैसियत से ही होंगे, और इनकी मुद्दत 1 साल होगी, उसके बाद इनको फारिग कर दिया जाएगा। ताहम उनकी वापसी। अब छुट्टी किसकी हो रही है? छुट्टी की अफवाह ये है कि शहजाद मलिक जो भी जुमा 8 दिन हुए सुप्रीम कोर्ट पहुंचे, अभी हल्फ उठाया उन्होंने, अभी वो किसी बेंच में बैठे भी नहीं। तो उनके बारे में कहा जा रहा है कि उन पर दबाव बहुत है एक मुकदमे के हवाले से, और कुछ उन पर इल्जामात हैं, लिहाजा उस दबाव में या तो वो इस्तीफा दे देंगे या फिर उनके खिलाफ जो एक रेफरेंस दायर हुआ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, उसकी वजह से वो निकाल बाहर किए जाएंगे। और रेफरेंस से पहले हो सकता है ये खुद इस्तीफा दे दें। वो रेफरेंस क्या है? वो रफाकत तनोली साहब ने रेफरेंस दायर किया। वो कौन है? आपको याद होगा 2 साल पहले के बाद जो एक सरकारी गाड़ी ने 2 नौजवानों को कुचल दिया था इस्लामाबाद में। तो बाद में पता चला कि जनाब वो लाहौर हाई कोर्ट की सरकारी गाड़ी थी और उसे चला रही थी लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक की बेटी शानज़े मलिक साहबा। अब वो बाद में पता लगा कि शहजाद मलिक इस वक्त पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट, और चीफ जस्टिस जो यहाँ थे पहले, तो उस वक्त का ये वाक़या है। लेकिन अभी तक रफाकत तनोली जो है वो ये कहते हैं कि मुझे इंसाफ नहीं मिला। 2 साल गुजर चुके हैं और उन्होंने इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के बाहर बाकायदा एहतजाजी कैंप भी लगाया हुआ है, और गुज़िश्ता रात उस पर पुलिस ने धावा बोला और उनको पकड़ के ले गई, बल्कि मुकदमा भी उन पर बना दिया गया। अब वो मुकदमा तो ऐसे बनते रहते हैं, हो जाता है सब कुछ है, इंतजामिया ने क्यों किया, कैसे हुआ, ये तो बाद में पता लगेगा। लेकिन रफाकत तनोली का रेफरेंस क्या है? रेफरेंस यही है कि शहजाद मलिक ने अपनी बेटी को, जो मुलजिम है बल्कि मुजरिम है, उनके बेटे के कातिल है, उसको बचाने के लिए सहूलतकारी की। लिहाजा इनको सुप्रीम कोर्ट में नहीं बैठना चाहिए, ये इंसाफ प्रोवाइड नहीं कर सकते। वो कहते हैं 2 सालों में मुझे इंसाफ तो नहीं मिला, अलबत्ता धमकियाँ बहुत सी मिली, मुझे डराया धमकाया गया, लेकिन मैं अपने बेटे की, जवान बेटा था मेरा शकील तनोली, और उसके साथ उसका एक दोस्त था, 2 नौजवानों के कातिलों से हिसाब जरूर लूँगा, इनको कटहरे में लाना चाहता हूँ। लिहाजा वो जब तक ये फैसला नहीं होगा, उन्होंने एक रेफरेंस दायर किया है जुडिशल कमीशन में, काउंसिल में। अब देखें वो उसकी कार्रवाई कब होती है कब नहीं, लेकिन दबाव यही है शहजाद मलिक साहब पे कि आया वो दबाव बर्दाश्त कर सकते हैं कि नहीं। रफाकत तनोली का तो कहना है कि मैंने तो सब्र बर्दाश्त कर लिया, 2 साल से मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ, मुझे इंसाफ नहीं मिल रहा,
لیکن اب شہزاد ملک کی باری ہے کہ وہ دباؤ برداشت کر سکتے ہیں کہ نہیں، اور ان کو میں رہنے نہیں دوں گا، اس لیے کہ میرے بیٹوں کے وہ قاتل و سہولت کار ہیں کہ بیٹی قاتل ہے شہزاد ملک، لہذا انصاف ملنا چاہیے۔ تو اب یہ مسئلے مسائل ہیں، لیکن دوسری جانب یہی کہا جا رہا ہے کہ اس کے علاوہ بھی جو شہزاد ملک صاحب نے اپنے آخری دنوں میں بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جو فیصلے کیے اور جو مختلف انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کے ججز کے ٹرانسفر کیے، پھر مجھے خط آیا سرگودا سے ایک جج صاحب کا، اس پہ جو انہوں نے ریئیکشن کیا، یہ ساری چیزیں جو ان کے ذمہ پڑ گئی ہیں اور دباؤ ان پر بڑھ گیا ہے۔ بہرحال آنے والے دنوں میں یہ ساری چیزیں کھل کے سامنے آ جائیں گی۔ اب بات کرتے ہیں آپ کو کہ یہ جو عوامی اسمبلی کیا ہے، پنجاب اسمبلی میں مریم نواز کی تقریر کے دوران اپوزیشن نے بڑی ہنگامہ آرائی کی تھی، نازیب الفاظ استعمال کیے تھے، تو اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے ممبران اسمبلی جو تھے اپوزیشن کے، ان کی رکنیت معطل کر دی تھی اس اجلاس کے لیے۔ تو پوری اپوزیشن جو ہے بائیکاٹ کر کے اسمبلی کے گیٹ پہ بیٹھی ہوئی عوامی اسمبلی کر رہی ہے۔ انہوں نے باقاعدہ ان لوگوں سے حلف بھی لیا علامتی طور پہ جو فارم 45 کے کامیاب امیدوار تھے، تو ان کا کہنا ہے کہ یہ آئے ہیں، لیکن اب 2-3 دن کی اسمبلی کے بعد وہاں لوگوں کی تعداد کم ہو گئی، تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ جو نامزد افراد اس اسمبلی میں نہیں آ رہے، جنہوں نے حلف بھی اٹھایا ہے فارم 45 والوں نے، تو پھر ان کو آئندہ ٹکٹ نہیں دیا جائے گا، اور یہ فیصلہ بانی چیئرمین کی مرضی سے ہے۔ تو اب یہ معاملات اس حد تک آگے چلے گئے۔ اب بات کرتے ہیں تحریک انصاف متحد ہے، کوئی تقسیم نہیں، یہ تمام عہدیداران کہتے ہیں گزشتہ روز مل لیں۔ جمعرات کا دن تھا، ملاقات بھی ہونی تھی اور بانی چیئرمین نے ملاقات کے لیے بلایا بھی تھا۔ لوگوں کا خیال تھا کہ وہ بلا کے دونوں گروپوں کی چھترول کریں گے کہ موقع نہیں ہے تو پھر یہ آپ ایسی حرکتیں کیوں کر رہے ہیں، لیکن جیل حکام نے ملاقات ہی نہیں کرنی۔ 4 گھنٹے تک یہ لوگ باہر کھڑے رہے اور واپس چلے گئے۔ جب میڈیا سے انہیں گفتگو کی تو سخت ناراضگی کا اظہار کیا، عمر ایوب خان نے بھی، شبلی فراز نے بھی، فضل باقی ہم سب نے۔ لیکن شبلی فراز جو برسے گرزے ہیں، وہ کہتے ہیں کچھ کرائے کے ٹٹو پیدا کیے گئے ہیں تحریک انصاف کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے۔ اور وہ کرائے کے ٹٹو کس کو کہہ رہے ہیں؟ وہ سابق وفاقی وزیر جو ان کے ساتھ تھے کابینہ میں، فواد چودھری کو کہہ رہے ہیں کہ فواد چودھری جس انداز میں آج کل بول رہے ہیں وہ ان کو برداشت نہیں ہوا، ان کو ہضم نہیں ہوا، تو کہہ رہے ہیں یہ کرائے کے ٹٹو ہیں۔ دوسری طرف انہیں شیر عبد المروت پہ بھی باقاعدہ تیر اندازی کی اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو ہے یہ ایسے لوگ ہیں جن کو پتہ ہے کہ قربانیاں ہوتی کیا ہیں، انہوں نے قربانیاں نہیں دی، یہ آئے ہیں اور چونکہ قیادت جو تھی جیل میں تھی، یہ کوئی مقبول ہو گیا تو ان کو مقبولیت جو ہے نا وہ راست نہیں آ رہی، یہ مرضی کے بیانات دے کر پارٹی کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اور اگر یہ لوگ خود انفرادی طور پر الیکشن لڑتے تو شاید یہ کونسلر کا الیکشن بھی نہ جیت سکتے۔ بات تو ان کی صحیح ہے جو وہ کہہ رہے ہیں، لیکن غصہ ان کو بڑا ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب اکٹھے تھے، تو ان کا ہم سب ایک ہیں اور ہم عمران کی قیادت میں سب ایک ہیں، اور ہم عمران کی رہائی تک بالکل سیسا پلائی دیوار ہیں اور کوئی ہمیں تقسیم نہیں کر سکتا۔ اور رؤف حسن کا بھی یہی کہنا تھا اور باقیوں کا بھی یہی کہنا تھا اور عمر ایوب نے بھی یہی کہا، اور وہ کہہ رہے ہیں لوگوں کی تمام سازشیں، تمام کوششیں ناکام ہو جائیں گی۔ اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوعات کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔